अस्सलाम वालेकुम। बोलीज में कहते हैं आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ रमशा साजिद। आगाज़ से बात करेंगे। हमने गजा में जंग खत्म करा दी है। मफियों की रिहाई पीर या मंगल को होने का इम्कान है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुशखबरी सुना दी। व्हाइट हाउस में गुफ्तगू के दौरान बोले कि हमास और इसराइल के दरमियान मुआहिदा दायमी अमन की जानिब पहला कदम है। तमाम फ़रक़ीन से मुनसिफाना बर्ताव किया जाएगा। ईरान पर हमला गजा मुआहिदे तक पहुँचने में अहम था। ईरान अमन पर काम करना चाहता है। ईरान के साथ मिलकर काम करेंगे। कतर, मिस्र और तुर्किया का भी शुक्रिया जिन्होंने तारीखी और बेमिसाल मौके को मुमकिन बनाया। जंगों को रोकने के लिए टैरिफ की ताकत का इस्तेमाल किया। इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी के पहले मरहले पर मुआहिदा तय पा गया है। फ़रक़ीन ने आम मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। इसराइली हुकूमत यरग़मालियों के बदले 2000 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा करेगी। हमास के तर्जुमान बोले कि इसराइली फ़ौज के इनखला और हमले रुकने पर यरग़मालियों और कैदियों का तबादला होगा। इसराइल को गजा के तमाम आबादी वाले इलाकों से फ़ौज निकालना होगी। अमरीका और सालिसों की जमानत, 2 साल की जुल्म और जारियत इख्तिताम पजीर होने का इम्कान। हमास और इसराइल के दरमियान मुआहिदा। काहिरा में फरीकैन ने जंग बंदी मुआहिदे के पहले मरहले पर दस्तखत कर दिए। मिस्री मीडिया के मुताबिक गजा मुआहिदा नाफिजुल अमल भी हो गया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के तर्जुमान ने कहा कि गजा पर हमले रोक दिए। मुआहिदे की मंजूरी के लिए वोटिंग होगी, जिसके बाद जंग बंदी पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। तुर्क हुकाम ने कहा गजा में यरग़मालियों की लाशें तलाश करने के लिए ज्वाइंट फोर्स बनाई जाए। तुर्की, मिस्र, कतर, अमेरिका और इसराइल के लोग फोर्स में शामिल होंगे। अमन मुआहिदे में मुस्तकिल जंग बंदी, यरग़मालियों और कैदियों का तबादला और गजा की तामीर नौ समेत इमदादी सामान की फराहमी भी शामिल है। गजा वालों को 2 साल के जुल्म जारियत के बाद सुख का सांस मिला। नस्ल खुशी रुकने का इम्कान रोशन हुआ तो गजा की सड़कों पर निकल आए, जश्न मनाया, खुदा का शुक्र भी अदा किया। गजा अमन मुआहिदे में पाकिस्तान का भी अहम किरदार रहा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ। बोले कि पूरी दुनिया इस वक्त जश्न मना रही है, हमने ये बहुत बड़ा काम किया। ट्रंप ने एक बार फिर नोबेल अमन इनाम हासिल करने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। बोले कि अगर जूरी मुझे शामिल करेगी तो मुझे खुशी होगी। और नाज़रीन, अमन का सबसे बड़ा अवार्ड किसके नाम होगा? 3 से 4 जंगें रुकवाने वाले अमरीकी सदर ट्रंप नोबेल अमन इनाम के मजबूत उम्मीदवार बन गए हैं। क्या नॉर्वे की नोबेल कमेटी ट्रंप को शामिल करेगी? 22 साला स्वीडिश समाजी कारकुन ग्रेटा थनबर्ग का नाम भी मजबूत उम्मीदवारों में शामिल है। कमेटी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 2 बजे फातह का ऐलान करेगी। और अब ये जानिए, रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी गजा अमन मुआहिदे का खैर मकदम कर दिया। बोले कि अमरीकी सदर के मंसूबे की हिमायत करते हैं, हम गजा में बहाली के कामों के लिए मदद को तैयार हैं। इसराइल बाज न आया। गजा के शहर जैतून में शदीद बमबारी की गई। 24 घंटों के दौरान 10 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। शुमाली इलाकों पर भी बम बरसाए गए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक इसराइली जारियत में एक बच्चा भी शहीद हो गया, जबकि मुतादिद अफराद ज़ख्मी हुए, जिन्हें फ़ौरी अस्पताल मुंतकिल किया गया। इसराइल की हिरासत में रहने वाले साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान वतन वापस पहुंच गए हैं। कहा कि त्यूनिस से रवानगी के बाद रास्ते में पहले ड्रोन हमले का सामना किया और इसराइली अफवाज को करीब से देखा तो ये महज कागजी शेर साबित हुए। गिरफ्तारियों और तवील हिरासत में उन्हें बेदर्दी से रोका गया। कैदियों को पिंजरे में बंद रखा गया और गैर मुल्की कैदी भी शामिल थे। मुश्ताक ने फ्लोटीला का मकसद गजा में नस्ल कुशी रोकना और इमदादी राहदारी बनाना करार दिया। यूरोपीय एहतजाज ने रिहाई में अहम किरदार अदा किया। खाना का गैर मुतज़्ज़ल अज़म लाइक तहसीन है। कहा कि शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद ने बहादुरी और शुजात की नई तारीख रकम की और खाना का जज्बा लाइक तहसीन है। इंतहाई कीमती जानें कुर्बान की जा रही हैं। सितम ज़रीफ़ी देखिए कि किस तरीके से इन दहशत गर्दों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है। ये ख़वारिज जो हैं, जो हमसाया मुल्क से जो आकर यहाँ पर दहशत गर्दी के मुर्तकब होते हैं, जिस मुल्क ने उनको इज्जत दी उसके खिलाफ दुश्मनी कर रहे हैं। ये आग और पानी का खेल ये अब नहीं चल सकता। बिल्कुल सहूलतकार जो उनको सहूलत देते हैं, उनको ठिकाने देते हैं रहने के लिए, वो इस जुर्म में बराबर की शरीक है। ये शोहदा पाकिस्तान की इज्जत और वकार माथे का झूमर है और इनकी कुर्बानियों को हमेशा याद रखना होगा। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद ने एक अजीम तारीख रकम की, बहादुरी की, शुजात की। हम उनके वालिदैन से मिले, ये कहा कि वज़ीर-ए-आज़म सिपहसालार हमारे बेटे ने मुल्क के लिए जान दी है और जाम शहादत नोश किया है। हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं।
موجودہ سیاسی صورتحال، حالیہ سیلاب اور خارجہ پالیسی کو مزید بہتر کیسے بنایا جائے؟ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے حالیہ بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جاری امدادی کارروائیوں پر بات کی ہے، جبکہ دونوں رہنماؤں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ متاثرہ عوام کی بحالی کے لیے وفاق اور صوبوں کو مشترکہ حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے۔ خارجہ پالیسی کے اہم معاملات، علاقائی صورتحال اور عالمی سطح پر پاکستان کے موقف پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے بعض اہم قومی امور پر اپنے خیالات سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ اتحادی جماعتوں کے درمیان کشیدگی کم کرنے کی کوششیں زوروں پر ہیں۔ گزشتہ روز دونوں پارٹیوں کے سینئر رہنماؤں کی ملاقات ہوئی، جس میں لیگی وفد نے صدر آصف علی زرداری سے تعلقات بہتر بنانے پر بات کی اور پیش رفت سے آگاہ کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر داخلہ محسن نقوی نے اہم کردار ادا کیا۔ صدر مملکت نے حکومتی وفد کے سامنے پیپلز پارٹی کے تحفظات رکھے اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی بیان بازی روکنے کا مطالبہ کیا۔ اتحادیوں میں کشیدگی کم کرنے کی سرتوڑ کوششیں جاری ہے۔ گزشتہ روز دونوں پارٹیوں کے بڑوں کی بیٹھک کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق لیگی وفد آصف زرداری سے ملا، پیش رفت سے آگاہ کیا، تعلقات کو بہتر بنانے پر اتفاق بھی کیا گیا۔ ذرائع نے کہا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اس معاملے میں اہم کردار ادا کیا۔ صدر مملکت نے حکومتی وفد کے سامنے پیپلز پارٹی کے تحفظات بھی بیان کیے اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے بیان بازی روکنے کا مطالبہ کیا۔ حکومتی وفد نے یقین دہانی کرائی کہ پارٹی قیادت کو معاملات سے آگاہ کیا جائے گا، پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کیے جائیں گے۔ وفد نے یہ بھی کہا کہ پیپلز پارٹی حکومت کی انتہائی اہم اتحادی ہے اور اس کی تجاویز کو سنجیدگی اور اہمیت سے لیا جاتا ہے۔ یہ مشترکہ کوششیں دونوں جانب سے تعلقات میں بہتری لانے اور سیاسی ماحول کو مستحکم کرنے کی سمت میں اہم قدم ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے عطا تارڑ کے بیان پر شدید رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ بننے کا معیار صرف عوام کے ووٹ سے ممبر اسمبلی منتخب ہونا ہے اور عطا تارڑ نے عوام کے ووٹ کی توہین کی ہے۔ گوہر نے واضح کیا کہ یہ الفاظ ناقابل قبول ہیں۔ جمہوریت کو لپیٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وفاق کو صوبوں کے تعلقات بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ وزیر اعلیٰ نے اپنا استعفیٰ گورنر کو بھیج دیا۔ وزیر اعلیٰ بننے کا معیار صرف عوام کے ووٹ سے ممبر اسمبلی منتخب ہونا ہے اور عطا تارڑ نے عوام کے ووٹ کی توہین کی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا عطا تارڑ کے بیان پر رد عمل۔ چیئرمین پی ٹی آئی بولے، عطا تارڑ کے الفاظ خاص طور پر سہیل آفریدی کے بارے میں ناقابل قبول ہیں۔ یہ لوگ جمہوریت کو لپیٹنا چاہتے ہیں جبکہ وفاق کو صوبوں کے تعلقات بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ میں ایسی باتوں کی مذمت کرتا ہوں اور میں ایک بات بڑے پرزور کہوں کہ جمہوریت میں ایسے الفاظ ادا نہیں کرنے چاہیے، لیکن جب آپ سرکاری یا پولیٹیکل آفیسز کرتے ہیں، یہ مینڈیٹ کی بڑی بے توقیری ہے۔ ایسے الفاظ کر کے یہ ملک کا نقصان کرنا چاہتے ہیں، یہ جمہوریت کو لپیٹنا چاہتے ہیں، ایسے الفاظ بالکل نہیں کرنے چاہیے۔ انہوں نے واضح کیا کہ بانی پی ٹی آئی کے حکم پر وزیر اعلیٰ نے کل اپنا استعفیٰ بھجوا دیا۔ اس عہدے سے ہٹنے میں کوئی دیر نہیں لگے گی۔ استعفیٰ اس نے رات کو بھیجا ہے، ان کو اس کے ٹیبل پہ پہنچا نہیں پہنچا، ہمارے حساب سے میرا خیال ہے اس کو ریزگنیشن پہنچنا چاہیے تھا کہ جس وقت آپ کے پاس وہ ریزگنیشن آ جائیں، آپ اس ریزگنیشن کو بغیر اس کے کچکچاہٹ کے آپ اس کو ایکسپٹ کر لیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا وہ نون لیگ کے رویے اور جمہوریت کے خلاف اقدامات پر سخت تنقید کرتے ہیں۔ عوام کی ووٹ کی توہین کسی صورت قبول نہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ لندن ہائی کورٹ میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر نے یوٹیوبر عادل راجہ کے خلاف حتیٰ کہ عزت کا مقدمہ جیت لیا ہے، جس کے مطابق عادل راجہ کو ارجانے اور عدالتی اخراجات کی مد میں 13 کروڑ روپے دینا ہوں گے۔ جج لندن ہائی کورٹ کا کہنا ہے کہ عادل راجہ نے بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر کو بدنام کیا اور ان پر جھوٹے الزامات لگائے۔ عادل راجہ کو بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر کو 50,000 پاؤنڈ ہرجانہ ادا کرنے ہوں گے۔ جج نے عادل راجہ کو بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر کو عدالتی اخراجات کے تقریباً 3 لاکھ پاؤنڈ بھی دینے کا حکم دیا اور یہ احکامات بھی جاری کیے کہ عادل راجہ اپنے تمام میڈیا پلیٹ فارمز پر راشد نصیر کے کیس جیتنے کی خبر دیں گے۔ لندن کی عدالت نے انتشار پسندوں کے منہ پر زوردار چماٹ رسید کیا ہے۔ بھگوڑے عادل راجہ کے خلاف فیصلہ پاکستان کے بیانیے کی جیت ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ جیل میں بیٹھے شخص نے دہشت گردوں کو بسایا ہے اور آج بھی سہولت کاری جاری ہے۔ پی ٹی آئی کا انتشاری ٹولہ ملک کو غیر مستحکم کرنا چاہتا ہے۔ لندن کی ایک کورٹ نے ایک زوردار تماچا رسید کیا انتشار پسندوں کے منہ پر۔ پاکستان کے ریاستی اداروں پر کیچڑ اچھالتے تھے، جھوٹے بیانات داغتے تھے، الزام تراشی کرتے تھے، آج وہ تمام بیانیہ دفن ہو گیا۔ یہ پاکستان کے بیانیے کی جیت ہوئی، یہ پاکستان کی ریاست کی جیت ہوئی۔ ایک انتشاری ٹولہ موجود ہے جو ملک کے امن امان کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ دہشت گردوں کو یہ جیل میں بیٹھے ہوئے شخص اور اس کی جماعت نے واپس لا کر بسایا اور آج دن تک سہولت کاری جاری ہے کہ تحریک انصاف کا پورا انتشاری ٹولہ وہ دہشت گردوں کا سہولت کار بھی ہے۔ کلیئرٹی سے بتا دوں کے پی کی حکومت کو اور تحریک انصاف کو
کہ پاکستان کی سیکیورٹی پالیسی اسلام آباد میں بنتی ہے اور بنتی رہے گی، پاکستان کی سیکیورٹی پالیسی کابل میں نہیں بنے گی۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں انکشاف کیا کہ افغان حکومت نے دہشت گردوں کے ٹھکانے مغربی صوبوں میں منتقل کرنے کے لیے 10 ارب روپے مانگے ہیں، مگر گارنٹی نہ دینے پر مذاکرات تعطل کا شکار ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 2 سے 3 روز میں ایک اعلیٰ سطح وفد کابل بھجوانے کی تجویز زیر غور ہے تاکہ افغانستان کو واضح پیغام دیا جائے کہ مزید دہشت گردی برداشت نہیں کی جائے گی۔ قومی اسمبلی میں دہشت گردی کی حالیہ لہر پر بحث۔ وزیر دفاع نے بتایا کہ افغانستان میں دہشت گردوں کی پناہ گاہیں اب بھی فعال ہیں۔ جہاں پہ ان کی پناہ گاہیں ہوں گی ان کو بھی بھگتنا پڑے گا، جو لوگ ان کو پناہ گاہ دیتے ہیں ان کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ انف از انف۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ ہمارے جوان برسوں سے دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں، دشمن پاکستان کو کمزور کرنا چاہتا ہے۔ افواج پاکستان کے ان بہادر بچوں کو لمبی مدت سے اس ملک میں نہ صرف ہمارا دفاع کر رہے ہیں، اپنی جانوں کی قربانی دے رہے ہیں۔ اس طرح یہ دہشت گردی کی لہر جو ہے ہمارے ملک میں کئی دہائیوں سے جو ہے جاری اور ساری ہے۔ اسد قیصر نے کہا ماضی کی پالیسیوں نے منشیات اور بندوق کلچر دیا، اب سرحدی علاقوں میں روزگار اور ترقی پیدا کرنا ہوگی۔ ایک تو ہماری طرف جو ہے نا ڈرگ کا کاروبار شروع ہوا، جو کلاشنکوف کلچر آیا، جو وہاں لوکل مقامی لوگ ہیں ان کو انگیج کر کے کاروبار کے مواقع دے، روزگار کے مواقع دے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ خوشی ہے کہ ایوان میں دہشت گردی کے خلاف اتفاق رائے موجود ہے۔ قومی سطح پر پاکستان کی سیاسی برادری اور فریٹرنیٹی کو کسی بھی کانفلکٹ کو اس وقت ان ایڈریسڈ ہم نہیں چھوڑ سکتے، ہمیں مداخلت نہیں کرنی، معاونت کرنی ہے۔ اسمبلی کا اجلاس آج صبح 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ علی شیر، بول نیوز، اسلام آباد۔ تحریک انصاف کی قومی اسمبلی سے چھٹی ہو گئی، نون لیگی ایوان کی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آ گئی ہے۔ قومی اسمبلی میں عددی اعتبار سے پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر ہے۔ سنی اتحاد کونسل اور تحریک انصاف کے ارکان کو آزاد قرار دے دیا گیا۔ 25 اگست کا عدالتی حکم نامہ، ایوان زیری کا نقشہ ہی بدل گیا۔ تحریک انصاف کی پارلیمانی سیاست صفر ہو گئی۔ قومی اسمبلی میں ایک بھی ممبر نہ بچا۔ الیکشن کمیشن نے نئی پارٹی پوزیشن جاری کر دی۔ تحریک انصاف کی پوری ٹیم پویلین میں جا بیٹھی۔ مسلم لیگ نون اسمبلی کی 326 نشستوں میں سے 125 پر موجود ہے۔ عدالتی فیصلے کے بعد آزاد ارکان 79 کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی 74 ارکان کے ساتھ دوسری بڑی سیاسی جماعت بن گئی۔ ایم کیو ایم پاکستان کی 22 مولانا کے 10 رکن قومی اسمبلی کا حصہ ہے۔ کافلی کے 5 آئی پی پی کے 4 رہنما قومی اسمبلی کے ممبر ہیں۔ سنی اتحاد، ایم ڈبلیو ایم سمیت مسلم لیگ ضیاء، نیشنل پارٹی اور بلوچستان عوام پارٹی ایک ایک نشست پر براجمان ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے ڈیرہ اسماعیل خان میں بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے ساتھ دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ ہلاک دہشت گردوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملوں میں ملوث تھے۔ فائرنگ کے تبادلے میں کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے پاک فوج کے بہادر افسر میجر سپتین حیدر نے مادر وطن کی خاطر جام شہادت نوش کیا۔ میجر سپتین حیدر کی نماز جنازہ چکلالہ گیریجن میں ادا کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے شرکت کی۔ اب یہ جانیے سعودی پاک جوائنٹ بزنس کونسل کے وفد کا گورنر ہاؤس کا دورہ۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو سلام اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ گورنر سندھ نے کہا کہ سعودی ولی عہد کے ویژن کو سراہتا ہوں۔ دنیا میں اسلام کا مرکز سعودی عرب ہے۔ سعودی عرب نے ہمیشہ ہر مشکل پاکستانی کا ساتھ دیا ہے۔ اب یہ جانیے آئی ایم ایف کے ساتھ اقتصادی جائزہ مذاکرات کا اگلا مرحلہ واشنگٹن میں ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب معاشی ٹیم کے ہمراہ رواں ہفتے واشنگٹن سکھر میں سیپکو نے مختلف صوبائی محکموں پر واجب الادا اربوں روپے کی عدم ادائیگی پر ایکشن لے لیا ہے۔ سکھر، خیرپور، گھوٹکی، شکارپور اور کمبر شہداد کوٹ میں اسٹریٹ لائٹ سمیت 300 سے زائد کنیکشنز منقطع کر دیے گئے، جبکہ دادو اور نشیر و فیروز میں بھی کارروائیاں جاری ہیں۔ بجلی منقطع ہونے سے کئی علاقے تاریخی میں ڈوب گئے ہیں۔ سیپکو کے چیف ایگزیکٹو اعجاز احمد چنہ نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ سندھ حکومت کے مختلف محکموں پر 33 ارب روپے کے واجبات ہیں اور صرف ڈس اون کنیکشن کی مد میں 2 ارب روپے ادا کرنے باقی ہیں۔ سی او کے مطابق ڈیفالٹرز اداروں کو بار بار یاد دہانی کے نوٹسز بھی جاری کیے گئے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں اس حوالے سے بول نیوز شاہد علی سے۔ جی شاہد، آگاہ کیجیے گا، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی، صورتحال یہ ہے کہ محکمہ سیپکو کے حکومت سندھ کے مختلف ڈپارٹمنٹس پر 33 ارب روپے سے زائد کے واجبات ہیں۔ ان کی
अदायगी के लिए महकमा सेप्को की जानिब से मुतअद्दिद याद दहानी नोटिस इन इदारों को भेजे गए, लेकिन वाजिबात की अदम अदायगी पर महकमा सेप्को के चीफ एग्जीक्यूटिव एजाज अहमद चन्ना की हिदायत पर आज सेप्को की टीमें जो हैं वो एक्शन में नज़र आई हैं और उन्होंने तमाम छोटे बड़े शहरों में स्ट्रीट लाइट मुनक़ता कर दी है। साथ साथ सिंध हुकूमत के मुतादिद डिपार्टमेंट के जो है वो दफ्तरों के महकमा सेप्को के 33 अरब रुपए के वाजिबात हैं। हमारी बात हुई है सेप्को के चीफ एग्जीक्यूटिव एजाज अहमद चन्ना से। उनका कहना यही है कि वाजिबात की अदायगी के लिए मुतादिद मरतबा इन इदारों को याद दहानी नोटिस रवाना किए गए, लेकिन जब अदायगी नहीं हुई तो महकमा सेप्को को ये इकदाम उठाना पड़ा है। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त बालाई सिंध के तकरीबन 10 शहर तारीकी में डूबे हुए हैं, सड़कों पर स्ट्रीट लाइट नहीं है और उनके जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं उनके दफातर के भी कनेक्शन काटे जा चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया, शाहिद अली अपडेट कर रहे थे। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मुआशी ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए एक अहम पेशरफ सऊदी सरमायाकार शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद आल सऊद ने के इलेक्ट्रिक में अक्सरियती हिस्से हासिल करने के लिए तारीखी मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। शहरियार चिश्ती ने के इलेक्ट्रिक के अपने होल्डिंग्स में अक्सरियती हिस्से की फरोख्त के लिए शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद अल सऊद के साथ मुफाहमत की एक याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। तारीखी मुआहदा पाकिस्तान के पावर सेक्टर में अब तक की सबसे बड़ी सऊदी सरमायाकारी की नुमाइंदगी करता है। खेलों के मैदान से शामिल करते हुए आपको बताएं कि जनूबी अफ्रीका से 2 मैचेस की टेस्ट सीरीज पाकिस्तान चीन ने भरपूर ट्रेनिंग सेशन किया। बॉलर्स के एक्सप्रेस डिलीवरी से बैटर्स का खूब इम्तिहान लिया। फील्डिंग, कैचिंग और फिटनेस पर भी काम हुआ। मेहमान टीम ने भी प्रैक्टिस के लिए मैदान का रुख कर लिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर का दौरा किया। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका की टीमों का प्रैक्टिस सेशन देखा। मोहसिन नकवी ने कप्तान शान मसूद, टीम मैनेजर नवीद अकरम चीमा, इब्रार अहमद, नुमान अली और जनूबी अफ्रीका क्रिकेट टीम के ऑफिसर्स के साथ तबादला ख्याल भी किया। जिन खामियों और कमज़ोरियों पर काम करना था उस पर प्रैक्टिस सेशन के दौरान खुसूसी तवज्जो दी गई है। पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने उम्दा कारकर्दगी के लिए जमकर मेहनत किया। वक्त आ गया है कि जो कुछ सीखा गया है उसको शानदार परफॉर्मेंस में तब्दील किया जाए। कौमी टीम के अबूरी हेड कोच अजहर महमूद ने प्रोटीज़ के खिलाफ सीरीज़ में उम्दा कारकर्दगी का अज़म ज़ाहिर कर दिया। अब ये जानिए लाहौर के अलहमरा आर्ट काउंसिल में पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ज़रिए एहतमाम इंडस कॉन्क्लेव 2025 का रंगारंग इनकाद हुआ, जिसमें लाहौर की एयर क्वालिटी, कुदरती आफात, टीवी ड्रामा, किरदार और मौसीकी समेत मुख्तलिफ मौज़ूआत पर नशिस्तें मुनक़्क़िद की गई। तकरीब में अली जहांगीर तरीन, मीरा सेठी, नामवर स्कॉलर, मुंसफीन आर्टिस्ट और यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के तलबा और तालिबात ने शिरकत की। आज के सेशन में फिल्म और टीवी के अदाकारों की कहानियाँ, ज़बान की आज़ादी, एयर क्वालिटी रिपोर्ट, कुदरती आफात और किताबों की रूनुमाई पर दिलचस्प गुफ्तगू की गई। यूनिवर्सिटी के तलबा की हल्की फुल्की मौसीकी ने तकरीब को खुशगवार बना दिया। और नाज़रीन, एक वक्त था जब ख़त के लिफाफे अपनों की खुशबू लिए पहुँचते थे और कभी मनी ऑर्डर के इंतज़ार में आंखें दरवाजे पर लगी रहती थीं। ज़माना बदला, अंदाज़ ज़िंदगी बदला, लेकिन डाकिया आज भी उसी खुलूस के साथ अपना सफ़र जारी रखे हुए है। वर्ल्ड पोस्ट डे के मौके पर मुल्तान से इकबाल जावेद अंबर की रिपोर्ट देखिए। खत के लिफाफों और मनी ऑर्डर्स का जमाना अब किस्सा माजी बन चुका है। दूसरी जानिब पाकिस्तान पोस्ट ने खुद को पार्सल सर्विसेज, ई कॉमर्स, डिजिटल ट्रैकिंग और एक्सप्रेस मेल से हम आहंग कर लिया है। ऑनलाइन शॉपिंग के पार्सल्स, अदालती और बैंकों के नोटिसेस, यूनिवर्सिटियों, कॉलेजेस और स्कूलों के एडमिट कार्ड्स आज भी डाकिया ही वक्त पर पहुंचाता है। पूरे पाकिस्तान पोस्ट में सब ऑफिस से लेकर हमारे GPOs और इसी तरह हमारा हेड ऑफिस से लेकर ऑपरेशनल जो हमारे ऑफिस हैं वो एक दूसरे के साथ लिंक हो जाएंगे डिजिटलाइजेशन के थ्रू। तो इस तरह पाकिस्तान पोस्ट जो है वो आवाम की खिदमत जदीद तकाज़ों के तहत जारी व सारी रखेगा। आवाम को मवासलात के जदीद सहूलियात मुहैया कर रहा है। ये कंसेप्ट कभी डाकखाना जो है वो IT की वजह से मुतासर हुआ, बिल्कुल गलत, क्योंकि आज भी डाकखाने में डाक, मनी ऑर्डर और इसके अलावा जो है जदीद तरीन फिक्स का निज़ाम, इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर का निज़ाम मुतारफ़ कराया गया है। पार्सल जो हैं वो भी अवामी सतह पर जो है लोगों को डिलीवर हो रहे हैं। पाकिस्तान पोस्ट बिलों की अदायगी से माली तरसीलात तक दूर दराज के पहाड़ी और दही इलाकों में जहां डिजिटल दुनिया के कदम अभी पहुंचे नहीं, वहां भी ये महकमा सहूलियात की फरहमी का अहम जरिया है।
ई सिस्टम करने से जो है ना लोगों को बहुत ज़्यादा सहूलियात मुयस्सर आई हैं और उनकी डाक जो है ना डोर टू डोर पहुँच रही है और इंतहाई ईमानदाराना तरीके से अमला अपना काम कर रहा है। और इस पोस्ट ऑफिस में जो है ना बहुत सारी सहूलियात आवाम को मुयस्सर हैं। यहाँ पर ना अपना पार्सल बुक करवाने के लिए आया हूँ। ये सर्विस जो है पार्सल भेजने वाली जो है, जो हम अपने रिलेटिव्स को भेजते हैं साहिवाल, तो उनके घर जाके पहुँचती है। पहले तो डाकखाने में ख़त व खिताबत का बहुत ज़्यादा रिवाज था, मगर अभी भी डाकखाने की अहमियत कम नहीं हुई। हम अपने पार्सल कराने हो या हमने फ़ौरन लेटर बाहर भेजने हो या पार्सल करवाने, तो उसके लिए हम यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। वर्ल्ड पोस्ट डे सिर्फ एक दिन नहीं बल्कि उस खिदमत का एतराफ़ है जो बरसों से खामोशी से हर दर तक पहुँच रही है। ज़माना चाहे डिजिटल हो जाए मगर डाकिये की दस्तक आज भी एतमाद की पहचान है। खतूत और मनी ऑर्डर भेजने की दम तोड़ती रिवायत के बावजूद महकमा डाक ने खुद को जदीद तकाज़ों से हमांग करके अपनी अहमियत और एतमाद को आज भी जिंदा रखा हुआ है। कैमरामैन शकील जावेद के साथ जावेद इकबाल अंबर, बोल न्यूज़, मुल्तान। इसी के साथ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट polnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।